This is Al-Firdaus Islamic Urdu channel. मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, यह है अल-फिरदौस इस्लामी चैनल और मैं हूँ आपका लेक्चर प्रेजेंटर एंड स्पीकर डॉक्टर ताज फिरदौसी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ख़वातीन व हज़रात, आज कल एक नई चीज़ रूनुमा हो चुकी है। क्या है? अपने दिमाग से सोच, अपने दिमाग की सोच कि हम इस तरीके से जाने के बजाय इस्लाम में हम थोड़ा यूं कर लेते हैं। ये हमारा अपना ट्रेंड, ये हमारी अपनी सिग्नेचर है। यानी कि जो अब तक जो 1400 साल से आई हुई है इस्लामी तालीमात, उनसे हटकर थोड़ा यूं चले आते हैं, थोड़ा हटकर यूं चले जाएंगे, उसमें हम दूसरों पे सबकत ले जाएंगे। क्या चीज़ हो रही है? They want to have their own signature. ये गलत बात है, ये तरीक़ा बात है, ये गलत बात है। अल्लाह सुब्हान ताला ने जो अपनी किताब में फरमा दिया, जो कह दिया। और आपको जो बनाया गया है, आप मखलूक हैं, वो खालिक है, तो आपका फ़र्ज़ अवलीन और फ़र्ज़ आखिरीन, जो कुछ कि अल्लाह ने कहा है उसे कर गुज़रो। जिस चीज़ को उसने कहा नहीं तो उसे मत करो। बस इतना ही है, इतना ही है, और कुछ तो नहीं। उसका हुक्म जो है आपको सीधे रास्ते पे ले जाने के लिए। अगर कहीं पर पॉइंट ए एंड पॉइंट बी, दो पॉइंट्स हैं, तो सबसे बेहतरीन और आसान और सबसे बहुत से करीब तरीन रास्ता ऐसा नहीं होता। सबसे बेस्ट रोड जो होते हैं, जो पॉइंट होते हैं, वो स्ट्राइट लाइन है, सिरात मुस्तकीम, सिरात मुस्तकीम, शॉर्ट सीधा रास्ता। जिसने भी थोड़ा यूं गया तो गया, और यूं गया तो गया, यूं गया तो हट गया, चले गया। और क्या हो रहा है? फितना पैदा हुआ, यहाँ पर एक फितना, वहाँ पर एक फितना, यहाँ पर एक, वहाँ पर एक। जी पहले वो नहीं किया करते थे, आप ये कर रहे हैं, ये बिद्दा, ये शिर्क, ये कहाँ से चीज़ पैदा हो गई इंसानों में? बिद्दा शिर्क, पहले कोई थी ही नहीं बात। शिर्क क्या है? अल्लाह की ज़ात में किसी और को लाकर खड़ा कर देना और कहना कि ये भी अल्लाह, ये भी अल्लाह। हम तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद अल्लाह के साथ खड़ा करते नहीं, उनको ये नहीं कहते कि ये भी अल्लाह है, ये भी अल्लाह है। तो फिर नाउज़ बिल्लाह, ये तमाम क्या बातें हो रही? कौन है जिसे आप लेकर खड़ा कर देते हैं? कोई है? जब हुजूर ही नहीं है, जब उनको हमने यही कहा कि जो सबसे बेहतरीन, सबसे अफजल, जिसने अल्लाह सुब्हान ताला अपने नूर से बनाया, वो हुजूर सल्लल्लाहु बनाया, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बने हुए हैं, तो मतलब यह कि वो खुद बनाने वाले नहीं हैं, वो अल्लाह की बराबरी नहीं है उनमें। अल्लाह ने उनको इज्जत और हुर्मत दी हुई है, तकरीम दी हुई है, अपने कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ मोहम्मद रसूलुल्लाह से मानी। क्यों? ये वही है जो सारी दुनिया को बता रहे हैं, शम्मा हिदायत दे रहे हैं, रोशनी दे रहे हैं कि सिर्फ उसकी इबादत करना, वो एक ही है, वो एक ही है। कुल हुवल्लाहु अहद अहद अहद। बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ऊपर जितने पत्थर रखे थे गरम गरम, और तमाम चीज़ों को रख के उनको लिटाया गया, जुल्म किया गया, उनको बरहना अपने सीने के ऊपर उन पे दाग डाले गए, और कहा कि तुम अल्लाह को मत मानो और दूसरों को मान लो, इधर उधर। उसने कहा तो बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ने कहा अल्लाहु अहद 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 अहद, बस एक ही है, एक ही है, कोई कहता ही नहीं। मैं तो एक बहुत ही कम तरीन पढ़े हुए एक शख्स के पास गया जो जाहिल था, पढ़ना लिखना तो क्या, उसे अंग्रेज़ी या कोई दूसरी ज़बान आती नहीं, वो तो मजदूरी करता था। मैंने पूछा था कि जनाब आपसे मैं एक सवाल करूं? तो वो बड़ी मुश्किल से सामान उठाया हुआ था। जी बोलिए, क्या है? जी आप नमाज भी पढ़ते हैं? जी हाँ, जब फुर्सत हो जाती है, मिल जाती है, पढ़ लेता हूँ, जुमा को पढ़ लेता हूँ। ठीक है, पढ़ लेते हैं ना? हाँ। किसकी इबादत करता हूँ? क्या पूछ रहे हैं? अल्लाह की। कौन से अल्लाह की? तो उसने कहा आपको दिमाग है? अल्लाह तो एक ही है, अल्लाह तो एक ही है, और किसकी? मैंने कहा कि जज़ाकल्लाह, चलो अपना काम करो। वो शख्स जो बिल्कुल अनपढ़ जाहिल, जो सबसे कम तरीन काम करने वाला, झाड़ू देने वाला, वो कहता कि अल्लाहु अहद,
تو آپ تمام لوگوں کو یہ بتا شرک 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 شرک، یہ کہاں سے آ گئی ہے دماغ میں شرک کہنے کی بات؟ یہ آپ جو پھیلا رہے ہیں شرک سے، لوگوں کو دماغ پلٹا رہے ہیں، اللہ کے وحدانیت کا نام لے کر، شرک کا نام لے کے تمام لوگوں کو آپ گرا رہے ہیں جو عزت کے احترام کے قابل ہیں۔ یہ آپ جو کر رہے ہیں وہ اللہ کو ناپسند ہے، اللہ کو ناپسند ہے۔ حسین علیہ السلام وہ مقام ہے جسے حضور اپنے کندھوں پہ لے کر چلتے تھے، وہ ہیں وہی حسین جو سجدے میں جاتے تھے سر نہیں اٹھا رہے تھے، اللہ واحد، سر نہیں اٹھا رہے تھے۔ کیوں؟ کہ حسین کندھوں پہ بیٹھے ہیں۔ حسین کا دل ٹوٹ جائے گا اور اللہ تعالی دیکھ رہے ہیں کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان بچے کا، معصوم بچے کا دل نہیں توڑنے والے، آپ یہ سجدہ ہوتا ہے، یہ ان کی بات ہوتی ہے، مگر اللہ کی عبادت میں ان کی برابری کسی کو بھی نہیں لایا، اپنے آپ کو بھی نہیں۔ کچھ لوگ جو کہہ دیتے ہیں کہ جی میں تو ان کا ہوں، میں اس عظیم ہستی کائنات کا ہوں، کائنات کے ہستے کا ہوں، کیا بات کر رہے ہیں؟ یہ کہاں سے آ گئی ہے؟ اگر کچھ ہے تو پھر پیدا کرو اور ایک دنیا کو سامنے میرے سامنے کر کے بتاؤ، سورج کو ابھی ڈبا دو۔ فرعون کو جب یہی کہا گیا تو وہ تو کچھ نہیں کر سکا۔ کیا بات کر رہے ہیں؟ یہاں پر کتنے فرعون پیدا ہو رہے ہیں، ہر دن روزانہ آپ کے اطراف پیدا ہو رہے ہیں وہ فرعون جو آپ کو بھٹکا رہے ہیں سیدھے راستے سے۔ یہ فتنہ، ایک اور فتنہ شروع ہو گیا، ایک اور فتنہ، لوگوں نے وہاں پر ایک انداز کی ایک انداز کی نماز شروع کر دی، ایک انداز کی کہ وہ ہم یہ کر رہے ہیں، وہ یہ صحیح، وہ غلط ہے، وہ صحیح۔ جو اب تک 1400 سال سے ہوتا رہا ہے وہ صحیح ہے، جو حضور نے کیا وہ صحیح ہے، جو صحابہ نے کیا وہ ہے، جو اہل بیت نے کیا وہ صحیح ہے، جو آل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور کرتے رہے ہیں اب تک، بس اسی کو فالو کر لیجئے، صراط مستقیم، اس کے اندر کوئی شرک نہیں ہے۔ اللہ کو ماننے کے ساتھ دوسرے کو کسی ملانا کو شرک کہتے ہیں، اور اس طریقے سے آپ کسی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اس وقت بھی ہیں ان کو اپنے ہاتھ میں رکھ کر ان کے سامنے ان کے تعلیمات لے کر اللہ سے قرب حاصل کر سکتے ہیں۔ اب یہ شرک وغیرہ کے جو شرک بدعت کا ہے فلسفہ اٹھا کے اسے ٹھوکر ماریے، اپنی زندگی کو سنواریے، اور حضور اقدس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کی محبت اپنے سینے میں لیجئے، اور اللہ کے ذات اور اللہ کے لیے جب سجدہ کریں گے تو اللہ احد احد احد۔ جزاک اللہ، آپ کا مسئلہ حل ہو گیا، آپ سیدھے صراط، یہ ہے صراط مستقیم جو نماز میں پڑھتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، صراط المستقیم، صراط المستقیم۔